बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीन कीजिए जितनी दफ़ा भी आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ें, इस्लाम की वैल्यूज़ की तारीफ़ करें, अल्लाह पाक के बनाए हुए कानून को जितनी कोशिश करके इम्प्लीमेंट करें, ये जितने भी आप एफर्ट करेंगे, यकीन कीजिए ये बहुत कम होगी जो इस कायनात के क्रिएटर अल्लाह ने हमारे लिए रूल्स बना दिए। आप अंदाज़ा कर लें कि पूरी दुनिया के अंदर आज इस्लाम का बोलबाला हो रहा है, लेकिन नाम कोई नहीं ले रहा। मुसलमान इसलिए तो ज़वाल की तरफ है, उन्होंने इस्लाम को छोड़ा और सबसे ज़्यादा पनिशमेंट भी नहीं की होगी। आज चाइना जो मुस्तकबिल की सुपर पावर है, घुटने टेक दिए उसने इस्लाम के आगे, और उनको दुख हो रहा है कि जो इस्लाम ने कहा काश हम मान लेते तो आज हम दुनिया के अंदर जो नया कानून वो लेकर आए हैं उस पर हमें दुख ना होता। सूरत हाल ये है कि 1979 के अंदर इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। चाइना के अंदर पॉलिसी साज आए, उन्होंने ये फैसला किया कि हमने एक घर में एक बच्चा, वन चाइल्ड पॉलिसी रखनी है, जिसने चाइना ने तरक्की तो बहुत ज़्यादा की, उससे नुकसान ये हुआ कि चाइना की मईशत ऊपर चली गई, काफ़ी चीज़ें गई, लेकिन वहाँ पर चाइनीज़ चूँकि ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाला एक ख़ानदान था, यानी मुल्क में उनके हमेशा से ख़ानदान ये चाहते थे कि बच्चे ज़्यादा पैदा करें। उन्होंने जब देखा कि एक चाइल्ड पॉलिसी है तो वो प्रेफर करने लगे कि हमारा बेटा हो ताकि वो हमें कमा कर दे। इसी तरह वो जब उनको पता चलता, वो जेंडर का पता करते कि बेटा है बेटी है, जब बेटा होता तो उसको रखते, बेटी होती तो उसको काफ़ी हद तक गिराते। इससे उनका जेंडर गैप आना शुरू हो गया, ज़्यादा लड़के कम लड़कियाँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई चाइना के अंदर, लोगों ने लड़की की बजाय जब लड़के पैदा करने शुरू किए, अब लड़कियाँ कम होना शुरू हो गई, उनकी शादियाँ मुश्किल, महंगी शादियाँ, लड़की की किल्लत जब होती है किसी भी माशरे में तो फिर डिमांड भी आसमान पर जाती है। इस तरह जुराइम, स्मगलिंग, ये तमाम चीज़ें देखकर अब सूरत हाल ये पैदा हुई कि उन्होंने कहा कि मामला अब बेहतर करना है। 2016 में उन्होंने आकर फैसला किया कि नहीं, एक नहीं 2 बच्चे पैदा करने। अब आप देखिए 1.5 अरब के करीब चाइना की आबादी, यानी 1.41 बिलियन आबादी है, और चाइना की कौम अपनी वैल्यूज़ किसी के साथ शेयर नहीं करती, लेकिन उनकी फ़ौज बहुत कम है। यानी आप तकरीबन अंदाज़ा कर लें कि चाइना की 21 लाख के करीब फ़ौज है, जबकि जितनी उनके पास टेक्नोलॉजी है, तमाम चीज़ें, वहाँ पर जाहिर सी बात है फ़ौज के अंदर जब आप जाते हैं तो आपकी जान चाहती है। आगे उनके पास एक बच्चा होता है तो उन्होंने अपने कम बच्चे भेजते हैं फ़ौज में। चाइना को ये सबसे बड़ा नुकसान, जितनी उनकी आबादी है कम से कम उनके पास कोई 1 करोड़ के करीब तो फ़ौज होनी चाहिए थी, लेकिन उनके पास नहीं। आप पाकिस्तान का मुकाबला कर लें चाइना के साथ, हमारी 22 करोड़ की आबादी है, 10 लाख फ़ौज है, उनकी 1 अरब 41 करोड़ की आबादी और 21 लाख की फ़ौज है। यानी आप सोचें अगर पाकिस्तान की रेशो होती तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तो बेइंतहा ज़बरदस्त वसाइल होते। अब 2016 में उनको समझ आई कि इस्लाम ठीक बात कह रहा था, हमने गलत किया। उन्होंने देखा वहाँ पर बूढ़े बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गए। अब वहाँ पर एक प्रॉब्लम है कि वहाँ पर जो लड़का और लड़की है वो ज़्यादा, उनमें कोई रोमांस मोहब्बत नहीं है। अब उन्होंने काम ये शुरू किया कि 2 बच्चों का कहा कि आप 2 बच्चे पैदा कर सकते हैं। वहाँ पर लोगों ने 2 बच्चे पैदा करने बहुत कम किए। इस साल जब उनको रियलाइज़ हुआ कि ये तो तबाही हो रही है तो उन्होंने क्या दिया, अब उन्होंने जो नई पॉलिसी अपनाई है जो इस्लाम की, इस्लाम कहता है कि आप बच्चे पैदा करते हैं करें, लेकिन आपको रिस्क की परवाह नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस्लाम का ये भी मतलब नहीं है कि आप लाइन लगा दें, यानी 6-6 बच्चे, 8-8 बच्चे पैदा करें, ऐसा नहीं है। हमेशा याद रखिएगा, अगर अल्लाह पाक ने आपको पानी पीने की इजाज़त दी है तो आप, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड, आप पानी एक मिकदार से ज़्यादा पिएंगे तो आप बीमार हो जाएंगे, आपकी सेहत ख़राब हो जाएगी। आप खाना एक मिकदार से ज़्यादा खाएंगे तो सेहत ख़राब हो जाएगी। ये हराम नहीं है, लेकिन आप हर चीज़ की एक लिमिट में। इस्लाम हमें क्यों कहता है कि एक हिस्सा पानी छोड़कर खाओ, एक हिस्सा खाना छोड़कर खाओ, आपकी सेहत बैलेंस है। इसी तरह बच्चे आपने पैदा करने हैं, आप 1 बच्चा पैदा करते हैं, 2 करते हैं, आप एक वक्फा भी साथ रखते हैं, गैप देते हैं, उसके बाद तीसरा बच्चा। यानी ऐसा नहीं है कि आप लाइन्स लगा दें, हमेशा इस्लाम ने आपको बैलेंस सिखाया, बैलेंस करें। अब अपनी तमाम इन्वायरमेंट को देखें,
ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی لڑکی یا خاتون کی بری طرح مت مار دیں، یعنی ان کا ایک بالکل سٹرکچر تباہ نہ کریں. ایک اچھا انوائرمنٹ، بچہ پیدا کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. تو اسلام نے جو بیلنس سکھایا، لیکن اسلام بچے پیدا کرنے سے منع نہیں کرتا، لیکن ہر چیز میں ایک بیلنس ہونا چاہیے. اب چائنا کو سمجھ یہ آئی ہے کہ تباہی ہو رہی ہے، نہ ان کے پاس فوج کے لیے فیوچر، ان کے پاس کوئی لوگ آ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو تباہی ہے. اب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ آپ 3 بچے پیدا کریں. چائنا کی ینگ جنریشن کو اب وہ نئے پلانس لے کر آ رہے ہیں کہ ایک تو بچے زیادہ پیدا کریں، کیونکہ آپ جب نوجوان نسل جو ہے وہ جب بچے زیادہ پیدا ہوتے ہیں تو ایک تو جینڈر گیپ ختم ہوگا. دوسری سب سے بڑی جو انٹرسٹنگ صورتحال ہے، خاندانی نظام وہاں پر تباہی ہے. وہاں پر مرد بھی کام کر رہا ہے، عورت بھی کام کر رہا ہے، ان کے پاس رومانس کرنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے، تھکے ہارے آتے. بچے نرسری میں پڑھ رہے ہیں یا بچے کسی طرح وہاں پر جو سکولز ہوتے ہیں یا ڈے کیئر سینٹرز ہوتے ہیں وہاں پر پل بڑھ رہے ہیں. تو وہاں پر صورتحال بڑی عجیب و غریب ہے. اب ان کو پچھلے تقریباً 50 سالوں سے یہ تمام لوازمات دیکھنے کو ملے ہیں، کیونکہ انہوں نے پہلے سے ایسا کوشش کرنا شروع کی، لیکن پچھلے 41 سالوں میں تو انہوں نے دیکھ لیا، ان کی 2 جنریشن پلی بڑی ہیں کہ ایک بچہ ان کے لیے ہینڈل کرنا مشکل ہے، کیونکہ انہوں نے ساری عورتوں کو بھی کام پر لگایا ہے. جب عورتیں کام کریں گی تو وہ گھر کیسے سنبھالیں گی؟ ظاہر سی بات ہے، سارا دن آپ جب جاب کریں گی، کام کریں گی، بزنس کریں گی، تو بچہ تو آپ نہیں سنبھال سکتے. بڑا مشکل کام ہے. اسی لیے ورکنگ وومن کے لیے انہوں نے کہا کہ اب ہم ریلیکسیشن دیں گے، آپ کو بہت سارے بینیفٹس دیں گے. ایجوکیشن سستی کریں گے، آپ پر ٹیکس کم لگائیں گے، آپ کو بچہ پیدا کرنے پر پیسے ملیں گے، آپ کو ہاسپٹل کا ریلیف ملے گا، آپ کو بہت زیادہ جو کمائی ہے اس کے بینیفٹس ملیں گے. اب وہاں کی عورتیں کہہ رہی ہیں ہم نے بچہ نہیں پیدا کرنا. ینگ جنریشن کہتی ہے ہم نے شادی نہیں کرنی، ہم ویسے ہی ساتھ رہنا چاہتے ہیں، بچے بھی پیدا نہیں کرنے، یہ برڈن ہم عیاشیاں کریں. ٹیکنالوجی اتنی فاسٹ ہے، پیسہ وہ اتنا اچھا کما رہے ہیں تو وہ پوری دنیا کو ٹریول کرتے ہیں. اب ان کے پاس پیسہ ہی ہوتا ہے. یعنی آپ سوچ رہے چائنا کا جو نیو ایئر لگتا ہے پوری دنیا کے اندر اس کی پذیر آئی ہے، وہ اپنا سارا پیسہ وہاں خرچ کرتے ہیں. پوری دنیا ٹریولنگ کے لیے چائنیز جاتے ہیں، ان کی ویلیو ہے، دنیا ان کو سمجھتی ہے. تو اب اس وقت چائنا کو ریلائز یہ ہوا ہے کہ ہم نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے. ایک بچہ رکھ کر 2 بچے کی پالیسی. اب وہ کہہ رہے ہاتھ جوڑے ہیں کہ بچے پیدا کر لیں، ہمارے پاس فوج کے لیے نہیں ہے لوگ، ملک چلانے کے لیے نہیں، بوڑھے ہو رہے ہیں، ینگ جنریشن ہی. دیکھیے جب ینگ جنریشن نہیں ہوتی تو آپ جو یوتھ موبائل سے لے کر چیزیں استعمال کرتی ہیں، یوتھ ہی ساری چیزیں لیتی ہیں، وہ نہیں بکتی، آپ کا مال نہیں بکتا. بوڑھے جب ہو جاتے ہیں وہ ایک حد تک جاتے ہیں، اور اس وقت وہاں پر بوڑھوں کی تعداد زیادہ ہے، یوتھ وہاں پر کم ہو چکی ہے، لڑنے کے لیے نہیں، ملک سنبھالنے کے لیے ان کے پاس نہیں ہے. بہت کم لوگ ہوتے جا رہے. ایک بچے کی وجہ سے فوج میں لوگ نہیں آ رہے، نیوی میں نہیں آ رہے، ایئر فورس میں نہیں آ رہے. تو اس پورے کھیل کے اندر اس وقت چائنا نے آج جو مستقبل کی سپر پاور ہے، اسلام کے قانون کے آگے گھٹنے ٹیک دی ہیں. اگر ہم نے بھی کئی سال بعد جا کے سمجھنا ہے کہ اوہ کاش ہم اسلام کا نظام قائم کر لیتے تو فائدہ ہوتا، تو آج سمجھ لیں 72 سال برباد کر دیے ہیں آپ نے اس گھٹیا نظام میں، جہاں پر چور چکے لٹیرے آپ الیکٹ کرتے ہیں. پھر آپ کو سمجھ آئے گی جب اللہ پاک آپ پر کڑا عذاب نازل کرے گا، آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہم اللہ کا قانون نافذ کر لیتے. اسلام کے روز سب سے بہترین ہے. آج چائنا رو رہا ہے، سیکھ لے اس سے، وہ دنیا کی سپر پاور بننے جا رہا ہے، لیکن ایک قانون وہ اسلام کے خلاف گیا ہے. تو آج دیکھ لیں کوئی وہاں پر بچے پیدا کرنے کو تیار نہیں، وہ کہتے ہیں ہم نہیں کریں گے. اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ لاکھوں ڈالرز دیں چائنیز ہر فیملی کو کیا بچے پیدا کریں، پھر بھی شاید اس کے بعد جا کر لوگ بچے پیدا نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی جنریشن کو عادت پڑ گئی ہے آزاد اور یہ رہنے کی. وہ کہتے ہیں مر کب جائیں گے، ٹھیک ہے، یہ اسلام ہی ہے جہاں پر فیملی سسٹم ہوتا ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.